बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब राज ज़ियारत करबला। ये किताब मरजे आला जहान तशय्यो आयतुल्लाह अल-उज़्मा हाज सैयद सादिक हुसैनी शिराज़ी दामदल्लहु से ज़ियारत इमाम हुसैन के मुताल्लिक़ किए गए सवालात के जवाबात पर मुश्तमिल है। इस किताब में हज़रत ने रिवायात मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम की रोशनी में ज़ियारत के अज्र व सवाब को ज़िक्र फरमाया है और ज़ियारत के दुनियावी और उखरवी फ़वाइद को ज़िक्र किया है। इसके अलावा सरज़मीन करबला के फ़ज़ाइल, दरियाए फ़ुरात की फ़जीलत और ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा भी बयान किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नफ्सुल मुत्मइन्नह इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िय्यह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये इमाम हुसैन टीवी की तरफ से सरज़मीन करबला से एक सिलसिला मारिफत इमाम हुसैन और रुमूज़ ज़ियारत इमाम हुसैन के इन्वान से सिलसिला जारी है और इसकी 8वीं नशिस्त ये आज हम बयान कर रहे हैं। मैंने गुज़िश्ता नशिस्तों में अर्ज़ किया है कि इमाम हुसैन की मारिफत, करबला की मारिफत, माए फ़ुरात की मारिफत, ज़ाहिर इमाम हुसैन की मारिफत, ज़ाहिर इमाम हुसैन के फ़ज़ाइल, और 7वीं नशिस्त में हमने नीयत ज़ाहिर के बारे में बहस की कि इंसान को किस तरह नीयत करनी चाहिए। आज की नशिस्त का हमारा 8वीं नशिस्त का मौजू है कि क़यामत के दिन लोग हसरत करेंगे, तमन्ना करेंगे कि इमाम हुसैन के काश के वो इमाम हुसैन के ज़ाहिर होते। यहाँ पर मुक़द्दिमतन मैं एक जुमला अर्ज़ कर दूँ कि हमने गुज़िश्ता नशिस्तों में अर्ज़ किया है कि इमाम हुसैन के ज़ाहिर को खुदावंद क़ुद्दूस ने दुनिया में क्या अजर दिया है और आखिरत में क्या अजर दिया है। हम सरज़मीन करबला पर खड़े हैं, ये ख़ैमा इमाम हुसैन के पास खड़े हैं। आखिरी नशिस्त में ज़ाहिर इमाम हुसैन की फ़जीलत के बारे में एक रिवायत और जो हमारा मौजू है कि आखिरत में क़यामत के दिन लोग हसरत करेंगे, तमन्ना करेंगे कि काश हम इमाम हुसैन के ज़ाहिर होते। इमाम मुहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत हमारे पास मौजूद है। इमाम फरमाते हैं, लो यअलमुन्नासु, अगर लोग जान लेते, माफ़ी ज़ियारत क़ब्र हुसैन, माफ़ी ज़ियारत क़ब्र हुसैन। इमाम फरमाते हैं अगर लोग जान लेते कि इमाम हुसैन की क़ब्र की ज़ियारत करने का सवाब क्या है, उसका अजर क्या है, इमाम फरमाते हैं कि लो यअलमुन्नासु माफ़ी ज़ियारत क़ब्र हुसैन मिनल फ़ज़्लि लमातू शौक़न। इमाम फरमाते हैं अगर लोगों को पता चल जाए कि इमाम हुसैन की ज़ियारत की क्या फ़जीलत है तो शौक़ के मारे मर जाते दुनिया में ही। ये दुआएं करते करते थक जाते कि इलाही हमें इमाम हुसैन की ज़ियारत का शर्फ बख्श दे। ये कमाल है कि इमाम फरमा रहे हैं कि असलन शौक़ में उसकी सांसें रुक जाती। ये तब होगा कि जब हमें मारिफत हासिल हो जाए इमाम हुसैन की, सरज़मीन करबला की और ज़ियारत इमाम हुसैन की। जब हम कमा हक़ मारिफत हासिल कर लेंगे तो हमें वो तड़प पैदा होगी,
ہمارے دلوں میں وہ شوق پیدا ہوگا کہ ہماری ہر سانس میں کربلا بسی ہوگی، اور ہم ہر لمحہ یہ دعا کریں گے کہ الہی ہمیں یہ شرف بخش دے۔ اور خصوصاً انسان کوشش کرے اور دعا کرے، ارادہ کرے اور مسلسل دعا کرے، جب تک یہ زیارت نصیب نہ ہو مسلسل دعا کرے کہ الہی مجھے یہ زیارت کا شرف بخش دے۔ اور خصوصاً زیارت اربعین کے لیے، زیارت عاشور کے لیے، زیارت عرفہ کے لیے کوشش کریں کہ امام فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ مولا حسین کی زواری میں خدا نے کیا اجر رکھا ہے تو شوق کے مارے تمہاری سانسیں رک جائیں گی۔ کیوں؟ میں نے گزشتہ نشستوں میں بھی عرض کیا ہے کہ اس کی عمر بڑھ جاتی ہے، اس کے رزق میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس روایات ہیں، وسائل الشیعہ، کامل الزیارت اور بہت ساری روایات کی کتب میں یہ روایات موجود ہیں کہ امام حسین کی اگر کوئی زیارت کر لے، امام فرماتے ہیں، جیسے میں نے ماء فرات کے فضائل میں ایک روایت بیان کی تھی کہ جب زائر آئے تو آب فرات سے غسل کرے۔ اب دریائے فرات میں اگر کوئی نہ جا سکے تو کربلا کی سرزمین میں جتنے ہوٹل ہیں، حسینیہ ہیں، وہاں پر جو پانی آ رہا ہے وہ بھی فرات کا ہے۔ مستحب ہے کہ غسل کریں۔ غسل کا طریقہ وہی ہے جو واجب غسل کا ہوتا ہے۔ نیت میں کہیں گے کہ غسل زیارت کرتا ہوں قربتاً اللہ، پھر پانی کے نیچے آ جائیں، اپنا سر اور گردن دھوئیں، پھر جو ہے وہ سیدھا رائٹ سائڈ دھوئیں، پھر لیفٹ سائڈ دھوئیں، وہی غسل کا طریقہ۔ غسل کر کے جب آئیں گے، امام فرماتے ہیں اس طریقے سے معرفت کے ساتھ غسل کر کے اور جو زیارت کرے، امام فرماتے ہیں یہ انسان گناہوں سے ایسے آزاد ہو جائے گا، ایسے پاک ہو جائے گا گویا کہ ابھی شکم مادر سے باہر آیا ہو۔ جیسے چھوٹا معصوم بچہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے، اس طرح یہ انسان گناہوں سے پاک و صاف ہو جائے گا۔ اب آئیے کہ قیامت کے دن حسرت کریں گے لوگ۔ میں نے عرض کیا تھا نشستوں میں، گزشتہ نشستوں میں، انبیاء، ملائکہ سب یہ تمنا کرتے ہیں کہ مولا حسین کے ظاہر بن جائیں۔ کیوں؟ کیونکہ اجر و ثواب اتنا ہے۔ قیامت کے دن جب لوگ دیکھیں گے انبیاء کی صفوں کے بعد اولیاء کی صفیں ہوں گی، اولیاء کے صفوں کے بعد امام حسین کے زواروں کی صفیں ہوں گی، کہ جب لوگ دیکھیں گے سوال کریں گے کہ یہ کون لوگ ہیں، کیا یہ انبیاء ہیں، کیا یہ اولیاء ہیں؟ آواز آئے گی یہ زائرین امام حسین ہیں۔ جب یہ مقام دیکھیں گے تو جن لوگوں نے امام حسین کی زیارت نہیں کی ہوگی وہ حسرت کریں گے، تمنا کریں گے کہ کاش ہم بھی دنیا میں امام حسین کی زیارت کر لیتے تو آج ان صفوں میں ہوتے، امام حسین کی زیارت نصیب ہوتی۔ اور بعض روایات کہتی ہیں کہ جنت میں زائرین امام حسین کا گھر امام حسین کے گھر کے ساتھ ہوگا۔ جب یہ مقام دیکھیں گے تو لوگ تمنا کریں گے کہ کاش یہ مقام جنت میں ہمیں بھی حاصل ہو جاتا، کاش ہم بھی امام حسین کی زیارت کر لیتے۔ دعا ہے کہ تمام مومنین کو اللہ تبارک و تعالی ان پاک مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔